a man kissing a man. And Canada has legalized marriage of gays. Now, all this is coming because they are deviating from the truth. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आप जानते हैं कि दीन इस्लाम की आमद से पहले अरब के लोग ख़वातीन की इज्जत नहीं करते थे, बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे, बीवियों पर तशद्दुद और माओं के साथ बदतमीज़ी करते थे। मगर दीन इस्लाम ने औरत को इज्जत दी और उसका मर्तबे और इज्जत को मर्द के बराबर ला खड़ा किया। पूरी दुनिया को ये सबक दीन इस्लाम ने ही सिखाया है कि मर्द और औरत में से कोई बड़ा या छोटा नहीं है, दोनों बतौर इंसान बराबर हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल करने वाली लड़की ने इंतहाई शर्मिंदा कर देने वाला सवाल किया था। इस लड़की ने कहा था, चूंकि इस्लाम कहता है कि मर्द और औरत दोनों बराबर हैं, तो फिर मर्द के साथ जिनसी ताल्लुकात क्यों नहीं हो सकते? इसी तरह से एक औरत के साथ जिनसी ताल्लुकात क्यों नहीं हो सकते? इस्लाम तो कहता है दोनों बराबर हैं। यानी कि इस लड़की ने यह सवाल किया था कि अगर मर्द और औरत दोनों एक जैसे ही होते हैं तो फिर उसमें हम जिन्स परस्ती से मना करने वाली क्या बात है? दीन इस्लाम ऐसा क्यों करता है? और इस खातून ने कहा था कि मुझे इसका जवाब चाहिए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस अहम और शर्मिंदा कर देने वाले सवाल का इंतहाई खूबसूरती से जवाब दिया था। हमारी आज की वीडियो इसी हवाले से है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में सबसे पहले कहा कि अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरह अल आराफ चैप्टर नंबर 7 आयत नंबर 81 में इरशाद फरमाता है, तर्जुमा, क्या तुम जिनसी लज्जत के लिए औरत पर मर्द को तरजीह देते हो? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस्लाम में होमोसेक्सुअलिटी यानी हम जिन्स परस्ती यानी मर्द के साथ औरत के साथ ताल्लुकात को हराम करार दिया गया है और इससे मना किया गया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस मामले पर मगरिब लोगों को गुमराह भी कर रहा है। आज से कुछ अरसे पहले एक आर्टिकल सामने आया था जिसमें यह कहा गया था कि हम जिन्स परस्ती दरअसल इंसान के बस की बात नहीं है, ये इंसान के जीन्स में होता है और हमारे DNA में ये लिखा गया होता है कि इस आदमी ने कल को यही काम करना है, इसी वजह से लोग कर देते हैं, तो इसमें इंसान का क्या कसूर है? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस तरह के झूठे आर्टिकल्स पब्लिश करके जानबूझकर इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जाती है और ये सारा हथकंडा उन्हीं लोगों का होता है जो हम जिन्स परस्ती को फरोग देना चाहते हैं। ये आर्टिकल जिसकी मैं बात कर रहा हूँ ये भी एक हम जिन्स परस्त ने ही लिखा था और बाद में तहकीक से ये आर्टिकल गलत साबित हो गया था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि माहिर नफ्सियात ये बताते हैं कि जब इंसान किसी मामले पर हद से गुजरने लगे तो फिर वो गैर फितरती चीज़ों की जानिब बढ़ता है। इसी तरह से यही मामला जिनसी लज्जत के साथ भी है। अगर कोई शख्स इसमें हद से आगे बढ़ने लगेगा तो वो धीरे धीरे इसी जानिब जाएगा, यानी फिर उसके ताल्लुकात किसी मर्द के अपनी बीवी के साथ नहीं होंगे बल्कि किसी और मर्द के साथ होंगे। इसी तरह से एक बीवी के ताल्लुकात अपने मर्द या शौहर के साथ नहीं होंगे बल्कि किसी और खातून के साथ होंगे। ये साइंसी लिहाज से साबित हो रहा है और माहिर नफ्सियात इस पर यकीन रखते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मगरिब ने तो औरत को एक शो पीस या नुमाइशी चीज बनाकर रख दिया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं मिसाल देता हूं, आजकल इश्तिहारात आप टेलीविजन पर देखते हैं, अब मोटरसाइकिल के इश्तिहार में औरत का इस्तेमाल क्यों है? उसकी क्या ज़रूरत है? ख़वातीन तो मोटरसाइकिल चलाती भी नहीं है। या फिर मोटरसाइकिल के टायर के इश्तिहार में भी ख़वातीन दिखाई जाती हैं, उनका भला वहाँ पर क्या काम है? लेकिन चूंकि औरत को एक नुमाइशी चीज़ बना लिया गया है तो यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मौके पर यह भी कहा कि एक BMW गाड़ी से मुतालिक इश्तिहार मैंने देखा जिसमें गाड़ी के बिल्कुल सामने एक खातून तकरीबन बरहाना लिबास में खड़ी हैं। उन्होंने इंतहाई मुख्तसर और छोटे कपड़े पहन रखे थे। वो खातून गाड़ी के सामने खड़ी हैं और ऊपर ये लिखा हुआ है कि आएँ इसको टेस्ट करें। अब किसको टेस्ट करें, उस खातून को या फिर गाड़ी को? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ऐसे दोहरे मानी के जुमले लिखकर ख़वातीन की इज्जत को मजीद पामाल किया जाता है और ये सब कर लेने के बाद मगरिब ये कहता है कि औरतें आज़ाद हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि दुनिया के सारे मजहब कहते हैं कि अगर किसी के साथ जिनसी ताल्लुक़ रखना है तो उससे शादी कर लो, मगर मगरिब में इस सब का रुझान बहुत कम है। अमेरिका में होने वाली एक तहकीक के मुताबिक कोई भी शख्स जब शादी करता है तो वो उससे पहले 8 मुख्तलिफ औरतों के साथ जिनसी लिहाज से जुड़ा होता है। ये सब कुछ औसतन तादाद है। वैसे अगर देखा जाए तो हो सकता है किसी ने 2 के साथ रखा और किसी ने 20 के साथ भी रखा हो, मगर औसतन मजमूई तौर पर कोई भी अमरीकी हो वो शादी से पहले 8 लोगों के साथ जिनसी लिहाज से वक्त गुजार चुका होता है और इस्लाम इस सबसे सख्ती से मना करता है। ये सब ज़िना है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये सब कुछ कुदरत के निज़ाम की आंखों में आंखें डालने की कोशिश है। जो हमारे बनाने वाले ने दुनिया को निज़ाम दिया है वो ऐसा नहीं है।
اور اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایسی بات کہہ دی دوستو جسے جان کر آپ حیران اور پریشان رہ جائیں گے۔ مغرب میں مسلسل یہ چیز بڑھ رہی ہے جس کا انتہائی افسوس اور شرمندگی کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ تذکرہ کر رہے ہیں کہ مغرب میں لوگ بھائی بہن کے ساتھ، بیٹی باپ کے ساتھ، باپ بیٹی کے ساتھ، بیٹا ماں کے ساتھ نعوذ باللہ جنسی تعلقات رکھتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ امریکہ میں ہی ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق امریکہ کا ہر 12واں آدمی یا 12ویں عورت وہ ہوتے ہیں جنہوں نے اس طرح کا کوئی گھناؤنا کام کیا ہوتا ہے، یعنی اپنے گھر میں سے ہی کسی فرد کے ساتھ جنسی عمل کیا ہو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اب یہ فطرتی طریقے سے ہٹنا ہے، کیونکہ فطرت اور قدرت نے کہا ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ ایسے تعلقات رکھو اور بیوی اپنے شوہر کے ساتھ، لیکن جب انسان اپنے گھر کے اندر ہی یہ سب کچھ شروع کر دیتا ہے تو وہ فطرت سے ہٹ رہا ہوتا ہے، اور جب انسان فطرت سے ہٹتا ہے تو وہ غلط طریقوں کی جانب بڑھ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ جو پہلے گھر میں ایسے کام کرتے ہیں پھر وہ باہر جا کر اپنے ہی جنس کے ساتھ ایسے کام کرتے ہیں، یعنی مرد مردوں کے ساتھ اور عورتیں عورتوں کے ساتھ ہم جنس پرستی کرتے ہیں، جو کہ بہت بڑا گناہ ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں ایک بار 1996 میں جب کینیڈا گیا تو میں وہاں پر یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ایک خبر لکھی ہوئی تھی کہ کینیڈا میں ایک مرد کے ساتھ اور عورت کے ساتھ شادی کی اجازت دے دی گئی ہے، اور اخبار میں وہ تصویر میں ایک مرد کا ہی بوسہ لے رہا تھا، جبکہ آج کی سائنس یہ بات ثابت کرتی ہے کہ وہ شخص جو اپنے ازدواجی تعلقات کے علاوہ کہیں پر جنسی تعلقات نہیں رکھتا ہے وہ اپنی ازدواجی زندگی کو سب سے زیادہ انجوائے کرتا ہے اور اس میں خوش اور اطمینان کے ساتھ رہتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے واضح کیا کہ دین اسلام سمیت دنیا کا کوئی بھی مذہب اس کام کی اجازت نہیں دیتا اور یہ غلط ہے۔ جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ مرد اور عورت دونوں کو برابر کہا گیا ہے تو یہاں پر بھی ان کو برابر سمجھا جائے، ایسا ممکن نہیں ہے، اور یہ سوال ہی بنیادی طور پر غلط ہے۔ ہاں، دین اسلام مرد کے عورت کے ساتھ شادی کے بعد جائز تعلقات کو بہت عزت اور احترام دیتا ہے اور اس کی حوصلہ افزائی کرتا ہے، مگر شادی سے پہلے یا پھر شادی کے بعد بھی کسی بھی شخص کے ہم جنس پرستی کے تعلقات ہونا بہت بڑا گناہ ہے، اور اس وجہ سے ماضی میں قوموں پر اللہ کے عذاب نازل ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہ سب کچھ ہونے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ کلچر اب ایشیا جیسے ممالک یعنی پاکستان، بھارت، افغانستان، بنگلہ دیش، ایران، ان ممالک میں بھی آنے لگا ہے، اور اس سب کے پیچھے مغرب کی سازش ہے۔ دراصل مغرب مسلمانوں کی نوجوان نسل کو تباہ کرنا چاہتا ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ انہیں اس بری لت پر لگانا چاہتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا، اور اس کے بعد یہ خاتون مطمئن نظر آئی، مگر دوستو ٹیم ہم قدم آپ کے لیے ایک اہم سوال لائی ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ جہاں ڈاکٹر ذاکر نائک یہ سمجھتے ہیں کہ مغرب کا ایجنڈا ایشیائی ممالک یا مسلمان ممالک میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مثال کے طور پر پاکستان، ایران، افغانستان، بنگلہ دیش، ان تمام ممالک میں تیزی سے یہ چیزیں پھیل رہی ہیں۔ دوستو آپ کے خیال سے اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا اس کی وجہ ہمارا میڈیا ہے، یا پھر آپ کے خیال سے اس کی وجہ پاکستان میں موم بتی مافیا اور عورت مارچ کرنے والی وہ خواتین ہیں جو ہر سال عورتوں کے حقوق کے نام پر اسلام آباد، کراچی، لاہور، پاکستان کے مختلف شہروں میں اجتماع کرتی ہیں اور وہاں پر گھناؤنی حرکتیں ہوتی ہیں؟ دوستو جیسا کہ ہم نے آپ کو ہم جنس پرستی سے متعلق بتایا ہے، افسوس کی بات یہ ہے کہ اس طرح کے مارچ میں شرکت کرنے والی خواتین پر بھی ایسے ہی الزامات لگتے ہیں۔ تو لہٰذا دوستو آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ کیا یہ مغرب کا ایجنڈا پاکستان میں لانے میں میڈیا اپنا کردار ادا کر رہا ہے، یا پھر یہ عورت مارچ اپنا کردار ادا کر رہا ہے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں ہی بڑی وجہ ہیں، یا پھر اس کے علاوہ آپ کے خیال سے کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ سے التماس ہے کہ انتہائی مناسب اور اچھے الفاظ میں کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کیجیے تاکہ دوسرے لوگ آپ کے کامنٹ کو پڑھ کر اس سے کچھ اچھا سیکھ سکیں۔ یاد رکھیے کہ ٹیم ہم قدم آپ کے لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمہ لاتی ہے، اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جاتی، بالخصوص ایسی تبدیلی جس سے غلط معنی آپ تک پہنچے، یا پھر ایسی تبدیلی جس سے دین اسلام کے تشخص پر کوئی فرق آتا ہو، کیونکہ ٹیم ہم قدم کو بھی بالآخر اللہ کو جواب دینا ہے۔ دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ہم آپ کے لیے ایسی ہی ویڈیوز لاتے ہیں۔